दरियान लगारी अपने बालों में हाथ चलाते हुए अपने इश्तियाल पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। वो नहायत ही पुरसुकून तरीके से अपना वक्त आयत के साथ गुजारना चाहता था, मगर अचानक से ये प्रेगनेंसी वाला वाकया इसका दिमाग गुस्से से खोल उठा था। और वो जो रिएक्शन दे सकता था देकर वहाँ से निकल आया था। इसका दिमाग इस कदर घूम चुका था कि रात वो अपने घर वापस ही नहीं जा सका था। होटल में रुकते हुए इसे अपने गुस्से को पुरस्कून करने की कोशिश कर रहा था। इसे उम्मीद है जिस कदर गुस्सा वो आयत को दिखा कर आया था, अब वो बच्चे को रखने के बारे में सोचेगी भी नहीं, जो इन दोनों के हक में बेहतर था। गुस्से से खोलते हुए दिमाग को नहा कर पुरसकून करता वो होटल के कमरे में ही सो चुका था, जबकि इसी वक्त दूसरी तरफ आयत अपना सामान इसके घर से बांधती हुई वहाँ से निकल आई थी, कभी वापस ना लौटने के लिए। वो अपने बच्चे की कुर्बानी इसके लिए नहीं दे सकती थी, हर चीज़ अपनी जगह पर, मगर अपने बच्चे को वो दरियान लगारी के लिए मार नहीं सकती थी। वो इतनी जालिम नहीं थी। ये इन दोनों का बच्चा था, इसमें इसका कोई कसूर नहीं था। अगर ये शादी कॉन्ट्रैक्ट के तहत हुई थी तो वो अपने बच्चे को यूं ख़त्म नहीं कर सकती थी। तभी वो वहाँ से भाग आई थी। अस्पताल जाकर अपनी माँ के बारे में पूछती हुई इसे एक और झटका लगा था, जब इसे मालूम हुआ कि इसकी माँ ठीक हो चुकी है, बल्कि बिला वजह ही लोग इसे अस्पताल में रोके हुए थे। हैरान होते चेहरे के साथ वो इनसे डिस्चार्ज पेपर बनवाने का बोल चुकी थी, जबकि बिना नतीजे की परवाह किए वो अपनी माँ को लेती हुई वहाँ से निकल आई थी। जबकि शानी के कुछ वक्त के लिए छुट्टियों पर मौजूद होने की वजह से ये बात दरियान लगारी तक पहुँच नहीं सकी थी, जो इसके लिए अच्छा साबित हुआ था। तभी वो अपनी माँ को वहाँ से लेकर जाने के लिए कामयाब हो सकी थी। रातों रात वो दरियान लगारी का शहर छोड़कर वहाँ से आ चुकी थी, जबकि इसके बारे में इसके साथ दो जानें थीं, एक इसकी औलाद और दूसरी इसकी माँ, और वो दोनों ही इसके लिए बेहद अहमियत के हामिल थे। डर और खौफ से इसकी जान निकली जा रही थी। वो जानती थी कि अगर दरिया लगारी इसके धोखे की खबर मिल गई तो इसका क्या अंजाम करने वाला था। ना सिर्फ इसका बल्कि इसके साथ जुड़ी हुई दो हस्तियों का भी नामो निशान इस सफ़ा हस्ती से मिट जाना था, मगर वो इन दोनों के बगैर ही रह ही तो नहीं सकती थी। एक रिश्ते के लिए इसने दरिया लगारी जैसे इंसान से रिश्ता बांधा था, तो दूसरा इस रिश्ते से खुद ब खुद बनता चला गया, और अब इसकी सांसें आयत के लिए बेहद ज़रूरी हो चुकी थी। तभी अपने हर अंजाम को पसे पश्त डालते हुए वो ये शहर छोड़कर भाग गई थी। अगले 2 दिन मुसलसल अपने गुस्से को ठंडा करने की कोशिश में खुद को मसरूफ़ रखे हुआ था। इन 2 दिनों में खुद को आयत के पास जाने से रोक रहा था, मगर ये ज़्यादा देर काम नहीं कर पाया था, और बिलाखिर 2 दिन बाद गुस्सा ठंडा होने पर वो अपने घर की तरफ लौटा था। इसे यकीन था कि आयत इसके कहने पर अमल कर चुकी होगी, या फिर अपना जहन बना चुकी होगी। इसके कदम थके थके से थे। पिछले 2 दिन से आयत को नहीं देख पाया था। इस कदर बेचैनी सी भर गई थी इसके अंदर, जैसे कुछ बुरा हो चुका हो, उसे खबर ही नहीं हो। मगर वो मुसलसल इस एहसास को झुठलाया जा रहा था, और बिलाकर जब अपने घर पहुंचा तो खाली घर देखकर 1 मिनट के लिए चकरा गया था। ये क्या, इसका घर खाली क्यों पड़ा था? अपने मजबूत कदम उठाते वो अपने कमरे की जाना बढ़ा था, जहां आयत का सामान मौजूद था। जैसे इसने अपने कबर्ड खोल कर देखा तो वहां से आयत का सामान जो अपने साथ घर लेके आई थी वो गायब था। बाकी इसका दिया हुआ सारा सामान वहां पर मौजूद था। हैरत से एक चीज़ को देखते हुए वापस पलटा था, और फिर मोबाइल निकालते अपने दाएं हाथ शानी को कॉल कर चुका था। मगर फिर से याद आया कि वो तो कुछ दिनों के लिए इसे छुट्टियां लेकर गया था, मगर अब हालात ऐसे थे कि शानी के बगैर काम नहीं चलना था। तभी वो इसे फ़ोन करके वापस पहुंचने की ताकीद कर चुका था, जबकि गाड़ी की चाबियां उठाते वापस घर से बाहर निकला। आयत को इसे हर हाल में ढूंढना था। इसके बगैर दरियान लगारी का सांस सीने में अटक रहा था। वो ये कभी नहीं मानता, मगर यही हकीकत थी। आयत के बगैर वो जीने का तसव्वुर नहीं कर सकता था, कम अज़ कम फ़िलहाल तो वो नहीं। संजीदगी से गाड़ी में बैठते हुए इसने अपनी गाड़ी स्टार्ट की थी। हाथों की नसें उभर उभर कर इसके ज़ब्त की गवाही दे रही थी, जबकि संजीदा और सद नज़र सामने सड़क पर जमी हुई थी। हर गुजरते पल के साथ इसका गुस्सा बढ़ रहा था। इसे शदीद चिढ़ रही थी। आयत जो इतनी छोटी सी बात पर घर छोड़कर चली गई थी, वो जानता था कि आयत अपने घर के अलावा और कहीं नहीं जा सकती। इसका इस दुनिया में और है ही कौन, और वैसे भी इसकी माँ तो अस्पताल में मौजूद है, तो वो इन्हें छोड़कर कहाँ जाएगी। संजीदगी से अपनी गाड़ी आगे बढ़ाते हुए वो आयत के घर की तरफ मोड़ चुका था, मगर वहाँ पर पहुँचने पर हैरान रह गया। इसकी आंखें बड़ी बड़ी और फटी की फटी रह गईं। दरियान लगारी को आज ज़िंदगी में पहली बार यह शिकस्त महसूस हो रही थी।
اور یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، وہ ایک ڈرپوک لڑکی ہے، وہ اتنا بڑا قدم نہیں اٹھا سکتی، جبکہ جانتی ہے کہ دریان اس کا کیا حل کر سکتا ہے۔ اور پھر اس کی ماں کا سوچتے ہوئے اس نے موبائل اٹھا کر ایک نمبر ملایا تھا۔ وہ نمبر غالباً ہسپتال کا تھا، مگر جیسے ہی سامنے والوں سے بات سنی، اس کا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ ہسپتال والوں کے مطابق آیت وہاں 2 دن پہلے آئی تھی اور اپنی ماں کو ڈسچارج کرا کے اپنے ساتھ ہی لے چکی تھی، جبکہ وہ حیران و پریشان سا اس صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ان دونوں کا 2 دن پہلے جھگڑا ہوا تھا کیونکہ آیت پریگننٹ تھی اور وہ اسے یہ بچہ گرانے کا بول رہا تھا، مگر آیت اپنی ہٹ درمی کے چلتے ہوئے نہ صرف اس کا چھوڑ آئی تھی بلکہ اپنی ماں کو بھی لے کر شہر سے مفرور ہو چکی تھی۔ 2-3 نمبر اور ملاتے وہ اس پورے شہر کو جگہ جگہ پر ناکہ بندی کروا چکا تھا تاکہ وہ جہاں بھی ہو اسے مل جائے، مگر ہر گزرتے پل کے ساتھ اس کا غصہ بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا کیونکہ آیت کی کوئی خبر نہیں ملی تھی۔ اس کا ایک ہی مطلب تھا کہ وہ شہر 2 دن پہلے ہی چھوڑ چکی ہے، وہ اسے کہاں ڈھونڈ لے گا؟ گہری گہری سانسیں بھرتے اس نے خود کو دلاسا دینا چاہا، مگر جانتا تھا آیت کی غیر موجودگی میں یہ ممکن نہیں۔ اس کا دل عجیب طریقے سے دھڑکنے لگا، ہمک ہمک کر آیت کا طلبگار تھا، مگر وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ وہ اسے حالات میں پھنسا کر خود بہت دور چلی گئی تھی، جہاں سے وہ اسے دیکھ نہیں پا رہا تھا، اسے محسوس نہیں کر پا رہا تھا۔ آیت تم ایک بار مل جاؤ، تم میری ایک ایک اذیت کا حساب چکاؤ گی، میری بے چینیوں کا، میری طلب کا، میری تشنگی کا۔ اپنے سینے کو مسلتے ہوئے اس نے اپنے اندر سے گھٹن کو کم کرنے کے لیے سگریٹ دہکایا تھا، جبکہ اپنے کمرے میں ٹیرس سے کھڑے ہوتے وہ پیچھے اپنے کمرے کی جلتی ہوئی لائٹ کو دیکھ رہا تھا، جہاں وہ آیت کے وجود کا عادی ہونے لگا تھا۔ ہر جگہ، چاہے وہ گھر ہو یا آفس، اسے اس کی مسلسل یاد آ رہی تھی اور اس کا وجود اذیتوں میں بھرتا جا رہا تھا۔ تم کہاں ہو؟ واپس لوٹ آؤ۔ پہلے اسے لگتا تھا کہ وہ صرف اس کے وجود کا طلبگار ہے، مگر اب تو اس کا دل کسی اور کی طرف اشارہ کر رہا تھا، جس کو وہ مسلسل جھٹلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، وہ تو صرف آیت کے وجود کا طلبگار تھا، کیونکہ وہ بے حد خوبصورت لڑکی ہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں۔ اس نے دریان لغاری کو دھوکہ دینے کی غلطی کی تھی، جس کے چلتے وہ اسے دور جانے نہیں دے سکتا تھا۔ وہ اسے اپنے پاس واپس لا کر یہ سبق سکھانا چاہتا تھا کہ دریان لغاری سے غداری کی کیا قیمت ہو سکتی ہے، مگر اس کا دل کیوں ہمک ہمک کر صرف اس کی جھلک دیکھنے کو بےتاب تھا۔ یہ وہ سمجھنے سے قاصر تھا۔ پچھلے 10 دن سے جب وہ گئی تھی، وہ اذیت کی بھٹی میں جل رہا تھا، نیند اس کی آنکھوں سے غائب ہو چکی تھی، جبکہ اس کی تلاش کے لیے اس نے ہر جگہ اپنے بندے پھیلا رکھے تھے، مگر وہ تھی کہ مل ہی نہیں رہی تھی۔ وہ ہر جگہ اس کے بارے میں معلومات لے چکا تھا، ہر جگہ پر ایک ہی بات تھی کہ اس کا اس بھری دنیا میں اپنی ماں کے علاوہ کوئی اور بھی نہیں جس کے پاس وہ جا سکے۔ تو وہ آخر کہاں گئی؟ کیا اس سے زمین کھا گئی یا پھر آسمان نکل گیا؟ آئے تم ہمیں یہاں اس دوسرے شہر لے کر کیوں آئی ہو؟ مگر تم بتاؤ گی یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ اچانک سے اتنی جلدی ہم نے یہ شہر کیوں چھوڑ دیا؟ ہمارا وہاں پر گھر تھا، ہم یہاں پر کیا کریں گے، کہاں رہیں گے، کیا کھائیں گے؟ سنجیدگی سے آیت کا ہاتھ تھامتی ہوئی رقیہ بیگم اس سے بولی تھی، جبکہ آیت نے کانپتے وجود کے ساتھ اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ اس کی ماں نہیں جانتی تھی وہ کن بھیڑیوں میں پھنس چکی تھی، مگر وہ سب کچھ پار کر چکی تھی۔ وہ سب کچھ ٹھیک کر لے گی، اپنی ماں کی خاطر، اپنے بچے کی خاطر۔ ماما فکر مت کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہاں میری ایک کلاس فیلو کا گھر ہے، اسے کچھ کام کرنے کے لیے لوگوں کی ضرورت تھی، تو میں نے یہاں پر موجود آن لائن کام کیا۔ ویسے بھی شہر میں اب ہمارا کچھ نہیں رہا جو ہم وہاں پر رک کر انتظار کرتے۔ رہی بات گھر کی تو میں یہاں ہی گھر کا انتظام کر لوں گی، سنجیدگی سے رقیہ بیگم کو دیکھ کر کہتی ہوئی وہ ہلکا سا مسکرائی تھی، جبکہ جانتی تھی کہ یہ حقیقت نہیں ہے اور ایک نہ ایک دن اس کی ماں کو اس کی حقیقت معلوم ہو جانی تھی۔ آخر وہ کب تک یہ بات چھپا سکتی تھی؟ دھیمی نام محسوس انداز میں اس کا دوسرا ہاتھ اپنے پیٹ کی طرف گیا تھا، جہاں ایک اور زندگی پل رہی تھی۔ وہ اپنی ماں کو اس سارے حالات کے بارے میں کس طرح بتاتی؟ مگر خیر، آج نہیں تو کل اسے بتانا ہی تھا۔ اگلے 2 دنوں میں اپنے لیے رہائش اور کام کرنے کی جگہ دونوں دیکھ چکی تھی۔ بار میں کام کرتے ہوئے اس کی ایک لڑکی سے بات چیت ہوئی تھی جو اپنے چھوٹے سے ریسٹورینٹ کے لیے کوئی ہیلپ ڈھونڈ رہی تھی۔ تنخواہ کم ہونے کی وجہ سے کوئی بھی وہاں رکنے پر راضی نہیں تھا، جبکہ وہ علاقہ بھی خاصا دور تھا۔ مس آیت، آپ کل سے یہاں پر کام کر سکتی ہیں،
संजीदगी से मैनेजर आयत को देखकर इससे बोला था, जबकि एक नज़र इसके ढांपते हुए वजूद पर अच्छे तरीके से डाली थी। वो इसे अच्छी लड़की लग रही थी। तभी बिना किसी तफ्तीश के वो इसे रखने पर राज़ी हो चुका था। जबकि नहायत ही शुक्रगुजारी से आयत ने सामने खड़े इंसान को देखा था। कोई 40 बरस के हिंसे को छूता ये इंसान इससे बेहद मुखलिस लगा था। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ मिस्टर सलीम। इंशाल्लाह आपको मुझसे कभी भी कोई मसला नहीं होगा। मैं अपना पूरा बेस्ट देने की कोशिश करूँगी। संजीदगी से नरम मुस्कुराहट से मुस्कुराते हुए आयत ने इनको देखकर कहा था, जबकि वो इस बात में सर हिलाते हुए वहाँ से चला गया। सरशारी से वापस लौटते हुए आयत के वजूद में जीने की एक नई उम्मीद जाग उठी थी। जैसे ही वह घर में दाखिल हुई, अपने कमरे की तरफ बढ़ी, रुकैया बेगम जो अपनी जगह पर जमी हुई थी, पिछले दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनकर अपनी जगह से खड़े होते इसकी तरफ वापस आई थी। इससे पहले को मुस्कुराते हुए इसे कुछ बोलती, एक थप्पड़ इसके चेहरे पर आकर लगा, जिससे वो सुनकर अपनी माँ को देखने लगी। जिंदगी में पहली दफ़ा इसके साथ ये हुआ था जब इसकी माँ ने इसके बार हाथ उठाया था। हैरान और फटी फटी नज़रों से अपनी माँ को देखते हुए वो इस बात का अंदाज़ा लगाना चाह रही थी कि आखिर हुआ क्या है। तभी इसकी माँ ने इसके चेहरे के सामने कागजात दिखाए, जिसमें इसका एक निकाहनामा और दूसरा इसकी प्रेगनेंसी रिपोर्ट। कुछ कहने की चाबी इसके लब फड़फड़ाए। वो अपनी माँ को अपने हालात के बारे में कैसे आगाह करती जो इसके साथ वकूफ़ पजीर हो रहे थे। ये ऐसा नहीं है जैसा दिखाई दे रहा है। मैं आपसे सारी बात बताती हूँ, आप प्लीज़ आराम से बैठ जाएं। आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी। संजीदगी से अपनी माँ का हाथ थाम कर कहती हुई वो इन्हें अपने सामने बिस्तर पर बिठा चुकी थी। यह बेगम अपने कांपते हुए वजूद के साथ इसे देखती रह गई। मैंने तुम्हारी ऐसी परवरिश तो नहीं की थी। तुम मुझे मेरी तरबियत का ये सिला दे रही हो। तुमने मुझसे झूठ बोला। तुम वो शहर छोड़कर आ गई। तुम्हारा शोहर कौन है? संजीदगी से आयत को देखकर पूछती हुई इसे अपनी नज़रें झुकाने पर मजबूर कर चुकी थी। मामा, हालात ऐसे बन गए थे, मुझे वो शहर छोड़ना पड़ा। मेरे शोहर का नाम दरियान लगारी है। संजीदगी से धीमी आवाज़ से अपना सर झुकाते वो रुकैया बेगम से बोली, जबकि कपकपाते हुए हाथों को गोद में रखे हुए सूरत हाल पर ज़मीन में गिर जाना चाहती थी। जब इसकी माँ को कॉन्ट्रैक्ट मैरिज का पता लगता तो वो क्या सोचती? शुक्र था कॉन्ट्रैक्ट मैरिज का कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ दरियान के पास ही मौजूद था। इसने कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी इनसे नहीं ली थी। मामा, दरअसल दरियान ने मुझसे शादी की थी 1 महीना पहले, और फिर वो इस तमाम बात बता चुकी थी, मगर कॉन्ट्रैक्ट वाली बात वो खुद से हज़्फ कर चुकी थी। वो नहीं चाहती थी कि इसकी माँ का दिल दुखे। इसकी वजह से इसने एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज जैसे रिश्ते में बनना पड़ा था। मगर वो सब कुछ सुनते हुए रुकैया बेगम के चेहरे पर हंसी छा गई। ये इनकी बेटी के साथ क्या हो गया था? इनकी बेटी किस किस अजाब से गुजर रही थी? मुझे माफ़ कर दो। तुम इतनी सारी परेशानियों से जो लड़ती रही हो और मैं तुम्हें ही गलत समझ रही थी। संजीदगी से आयत के हाथों को थामे हुए रुकैया बेगम इसे अपनी आंखों से लगाते हुए नम और रोंदे हुए लहजे में बोली, जबकि आयत इनके अंदर से तड़प उठी थी। नहीं मामा, ऐसा कुछ नहीं है, आप परेशान मत हो। ये मेरे नसीब में था। मैंने अपनी औलाद को बचाने की खातिर अपने शोहर को छोड़ा है। इसी में आपका कसूर नहीं। संजीदगी से रुकैया बेगम को देखकर कहते हुए इसके गिद्ध अपने बाजू हायल कर गई, जबकि रुकैया बेगम दिल ही दिल में अपनी बेटी के लिए दुआएं करते हुए हर एक चीज़ को खुदा के सपुर्द कर चुकी थी। वो ऐसी औरत की कि सब्र शुक्र वाली, जिनको हर एक काम में अल्लाह की मसलियत दिखाई देती है। शानी, आयत कहाँ है? शानी को देखकर पूछता हुआ वो अपनी सुर्ख गहरी नज़रों से इसे देखने लगा, जबकि शानी ने कपकपाते हुए वजूद के साथ इसे धारते हुए देखा था। पिछले 2 महीने में वो और ज़्यादा ख़तरनाक हो गया था। इसकी संजीदगी हद दर्जा बढ़ चुकी थी। इसे अब सामने बैठे इंसान से हैवान लगना लगा था, जो बिना अपनी ज़ात की परवाह किए हुए बस बेचैनी से आयत को ढूंढ रहा था। सर, हम ढूंढने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। संजीदगी के दरियान को देखकर बोलता हुआ शानी मुश्किल से अपने कपकपाते वजूद पर काबू पाया था, जबकि गुस्से से खोलते हुए दिमाग के साथ दरियान लगारी अपने हाथों में थामा हुआ शीशे का गिलास इसके पाँव के पास फर्श पे दे मारा था, जिसकी किरचियाँ उड़ते हुए फर्श पर फैल चुकी थी, जबकि इसकी आंखें लहू छलकता नजर आ रहा था। जब से वो गई थी इसकी बेचैनी और बढ़ गई थी। इसे एक पल भी करार नहीं था। इस वक्त के बाद सुकून इसके नसीब में नहीं रहा था। बेचैनी इसके दिल को घर कर चुकी थी, जिसके बायस ना इसे रातों को नींद आती थी और ना ही अपनी सेहत की परवाह रखती। ये तो शानी था जो रात को इसे नींद की दवाई देकर सुलाने की बामुश्किल कोशिश करता था, जबकि ज़बरदस्ती खाना भी खिला दिया करता था।
اب اس کے پاس صرف دو ہی کام تھے، یا تو سارا دن اپنے آپ کو کاموں میں الجھائے رکھنا یا پھر اپنی آیت کو ڈھونڈتا۔ یہ وقت اس کو آیت کو ڈھونڈنے کا تھا، جس میں وہ بے چینی سے اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا، شانی سے استفسار کر رہا تھا، جبکہ شانی پریشانی سے اپنے سر کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے سر پھرے باس کو کیسے بتائے کہ اس کی بیوی اس سے چھپ گئی اور چھپے ہوئے لوگوں کو ڈھونڈنا مشکل ہے۔ اسے ڈھونڈ کر لاؤ شانی، نہیں تو مجھ سے کچھ برا ہو جائے گا، میں پوری دنیا کو آگ لگا دوں گا۔ بے چینی سے دھاڑتے ہوئے اپنے لڑکھڑاتے قدم اٹھاتے آفس کے ساتھ موجود اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ شانی جو اسے پہلے ہی جوس میں نیند کی گولیاں ملا کر دے چکا تھا، جس کے باعث اس کا سر چکراتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، اپنے بستر پر جا کر ڈھیر ہوتا اور بے چینی سے آیت کو پکار رہا تھا، جبکہ شانی نے بھاری ہوتے ہوئے دل کے ساتھ اپنے سر کی اس حالت کو دیکھا تھا۔ ایسا زندگی میں پہلی بار ہوا تھا۔ اس کا باس کسی چیز سے اس قدر بے چین ہوا تھا۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کے سر کو اپنی ہی بیوی سے محبت ہے، مگر وہ اس بات کا اقرار نہیں کر رہے۔ جبکہ شانی بھاری ہوتے دل کے ساتھ اس کے بوٹوں کو نکالتا اپنے بستر پر صحیح سے دراز کر چکا تھا، اس کے اوپر کمبل ڈالتا ہوا لائٹ بند کر کے وہاں سے دھیرے سے نکل آیا تھا، جبکہ پیچھے اندھیرے میں گھرا ہوا دریان لگاری گہری نیند میں جاتے ہوئے آیت کو مسلسل پکار رہا تھا۔ یہ اس کی محبت تھی، دیوانگی تھی، یا جانے کیا تھا، مگر اس کا وجود چیخ چیخ کر آیت کو پکار رہا تھا۔ لوٹ آؤ آیت ایک سرگوشی تھی جو اس کے لبوں سے پھسلتی چلی گئی تھی اور وہ گہری نیند میں چلا گیا، جبکہ نیند میں ہی اس کی آنکھوں میں ایک آنسو نکلتے ہوئے اس کے بالوں میں جذب ہوتے ہوئے اس کی حالت کا پتہ دے چکا تھا۔ وہ نہایت ہی اذیت میں تھا۔ اس کی اذیت کا واحد علاج اس سے بے حد دور تھا۔ وہ کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ 4 سال بعد اور پھر انتظار کی آگ میں تڑپتے تڑپتے اسے 4 سال بیت گئے۔ اماں کیسی ہیں آپ؟ یہ دیکھیں میں کسے لائی ہوں، آیت نے مسکراتے ہوئے قبر کے پاس بیٹھے ہوئے دھیمی آواز میں کہا تھا، جبکہ ساتھ ہی پیاری سی 3 سالہ بچی اپنی چوٹیوں کو باندھے ہوئے اس کے ساتھ کھڑی سامنے دیکھ رہی تھی، جبکہ بھرے بھرے گھال سرخ پڑ رہے تھے۔ وہ اپنی ننھی ننھی ہتھیلیوں سے اپنی ماں کو آنچل تھامے ہوئی تھی۔ محمل نانو کو سلام کرو بچہ، محبت کے ساتھ کھڑی بچی کو تھامتے ہوئے اس نے دھیمی آواز میں اسے کہا تھا، جبکہ وہ بچہ حیران ہوا آس پاس دیکھتے ہوئے اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ مگر ماما نانو کہاں ہے؟ اپنی توتلی آوازیں بولتے ہوئے محمل نے یہاں وہاں بڑی بڑی آنکھیں جھپکا جھپکا کر دیکھا، جبکہ آیت مسکراتے ہوئے دوسری نظر سامنے قبر پر ڈال چکی تھی جو 2 سال پرانی تھی۔ نانو یہاں ہے بیٹا، وہ اللہ میاں کے پاس چلی گئی ہیں، آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کرتی ہیں تاکہ آپ خوش رہیں۔ آپ نانو سے پیار کرتی ہیں نا جیسے آپ ماما سے پیار کرتی ہیں؟ محبت سے بچی کے گال چومتی ہوئی آیت نے اسے دھیمی آواز میں بولی تھی، جبکہ محمل نے اس کے گرد اپنے بازو کا حصار قائم کرتے ہوئے مسکرا کر سامنے قبر کو دیکھتے ہوئے اپنی ماں کو دیکھا تھا۔ نانو محمل آپ سے بہت پیار کرتی ہیں، جیسے وہ ماما سے کرتی ہے اور جیسے وہ بابا سے کرتی ہے۔ مسکراتے ہوئے سامنے قبر کو دیکھتے ہوئے وہ معصومیت سے آنکھیں بڑی بڑی کر کے بولی تھی، جبکہ آیت کا دل تو اس کے باپ والی بات پر دھڑکا تھا۔ یہ لڑکی نہ جانے کیوں بنا دیکھے ہی اپنے باپ سے عشق کر بیٹھی تھی۔ ہر بات میں اپنے باپ لازمی یاد آتا تھا، چاہے کھانا ہو، چاہے پینا ہو، چاہے کچھ بھی ہو۔ اسے سمجھ نہیں آتا تھا اس کے باپ سے اس کی اس قدر نسبت کیوں تھی، جبکہ ابھی تک تو اپنے باپ کی شفقت سے بھی محروم تھی۔ اس کا باپ تو سرے سے ہی اسے چاہتا ہی نہیں تھا، اور یہ لڑکی تھی کہ اپنے باپ کے عشق میں دیوانی ہوئی چلی جا رہی تھی۔ جب سے اسے پہلا لفظ بابا بولا تھا، تب سے ہی آیت کے سانسیں اس کے سینے میں ابتر ہوتی چلی جاتی تھی۔ اچھا ماں، ہم پھر آئیں گے، ابھی ہمیں جانا ہے، مجھے کام کے لیے دیر ہو رہی تھی۔ سنجیدگی سے سامنے موجود قبر کو دیکھتی ہوئی وہاں سے اٹھ گئی تھی، جبکہ محمل کو اس نے پورے بازوؤں کے حصار میں اٹھا رکھا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے کانوں میں کوئی سرگوشیاں کرتے ہوئے کھلکھلا رہی تھی، جبکہ آیت کا دل تو دھڑکتے ہوئے کچھ اور ہی سوچ رہا تھا، جہاں وہ بے اختیاری میں بھی اپنے باپ سے محبت کا اظہار کر بیٹھی تھی۔ ماما محمل کے بابا کہاں ہیں؟ سنجیدگی سے کھانے کو چباتی ہوئی وہ اسے ایک مرتبہ پھر سے ہی سوال پوچھ گئی تھی۔ نہ جانے وہ کیوں اتنی اپنے باپ سے دیوانگی کی حد تک محبت کرتی تھی۔ ہر جگہ بس اس کا یہی سوال ہوتا، جو کہ اسے اذیت میں مبتلا کر دیتا تھا۔ وہ دن میں 100 مرتبہ یہ سوال پوچھتی تھی۔ بنا دیکھے اپنے باپ سے محبت کرنے والی یہ لڑکی نہیں جانتی تھی کہ اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہی اس کا باپ اسے بے حد بے دردی سے ٹھکرا چکا تھا۔ آئے تو اپنی آنکھیں نم ہونے سے روک نہیں سکی تھی۔ اتنی پیاری بچی دریان لگاری کی بیٹی تھی اور وہ اس بات سے بے خبر تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ اسے بتائے کہ اس کی بیٹی سے کس قدر دیوانگی بھری محبت کرتی ہے، مگر جانتی تھی ایک بار اس شیر سے پالا پڑ گیا تو اس کی اور اس کی بیٹی کی دونوں کی جان ہی خطرے میں آ جانی تھی۔
इस कदर अचानक रातों रात वो दरियान लगारी को धोखा देकर इसकी गिरफ्त से खुद को छुड़ाकर भागी थी। अगर वो इससे कहीं मिल भी जाती तो दरियान ने एक लम्हा भी नहीं लगाना था इसे सजा देने में। और वो इसकी बेटी इसके साथ क्या करता, वो ये सोचना भी नहीं चाहती थी। अपने खून को आयत के वजूद से पैदा होता नहीं देख सकता था, मगर ये सिर्फ उसका खून तो नहीं था, ये आयत की भी तो बेटी थी। ये इसके वजूद का हिस्सा थी। वो अकेला इस बात का फैसला नहीं कर सकता था। अपने बाजों का हसार महमल के गिर्द बांधते हुए इसने नरमी से इसे खुद से लगाया था। आपके बाबा हमसे बहुत दूर हैं महमल, वो आपसे बेहद प्यार करते हैं, मगर वो हमारे साथ नहीं रह सकते क्योंकि वो महमल के लिए दुआएं कर रहे हैं। महमल हमेशा खुश रहे अपनी ममा के साथ। नरमी से महमल के कानों में बोलती हुई इसे सरशार कर रही थी। यही इसकी बातें थी जो महमल को बिना देखे इसके बाप से इश्क करने पर मजबूर करती थी। दरियान लगार इस बात से बेखबर था कि इसकी औलाद इसे किस कदर शिद्दत से चाहती है। बाबा को भी बोले कि महमल इससे बहुत प्यार करती है। वो खनखनाते लहजे में बोली तो अपना सर आयत के कंधे पर रख चुकी थी, जबकि आयत ने बेबसी से इस नन्ही शहजादी की सरगोशी को सुना था। वो अपने बाप से इस कदर मोहब्बत करती थी और इसका बाप इसके वजूद को बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था। ये बात इसकी आंखें नम करने से रोक नहीं सकी थी। दो आंसू टूटकर गालों पर बहे थे। इससे पहले को नन्ही शहजादी से देखकर 100 सवाल पूछती, इसने नरमी से इन आंसुओं को साफ करते हुए अपने हसार में कैद किया था। वो लौट आएंगे बहुत जल्द, वो महमल के पास लौट आएंगे, सरगोशी मानद आवाज़ में कहती हुई वो कहीं दूर खोई हुई, मगर नहीं जानती थी कि कभी कभार कहे हुए जुमले अचानक से सच हो जाया करते हैं, और ये सच चाहे कितना ही खौफनाक क्यों न हो एक दिन सामने आकर ही रहता है। मगर शायद अभी वो इस बात से अनजान, बस अपनी बेटी को खुद से करीब महसूस कर रही थी। शानी, इसका कुछ पता चला? वो गंभीर आवाज़ में बोलता हुआ वजूद अंदर में सिगरेट सलगाए टेरेस से पार बहुत भागती हुई जिंदगियों को देख रहा था। अभी तक कुछ पता नहीं चला सर, हमने बड़े बड़े तमाम शहर छान मारे हैं, मगर मैं इनका कुछ पता नहीं लग सका। संजीदगी से अपने बॉस को देखता हुआ शानी अपना सर झुका चुका था। वो जानता था पिछले 4 सालों में इसका बॉस कितनी अजियत की भट्टी से गुजर रहा है। अब वो संभल चुका था। नींद की गोली से नींद आ जाती थी और ज़बरदस्ती सांस लेने के लिए वो सही खाना खा लिया करता था, मगर वो चलता फिरता रोबोट बन चुका था जिसकी ज़िंदगी सिर्फ काम के अलावा और कुछ भी नहीं था, और सिर्फ आयत की तलाश जारी थी। मगर अभी तक ये तलाश मुकम्मल नहीं हुई थी। तभी वो अपने सुकून के लिए दर दर भटकता हुआ नज़र आ रहा था। शुरू का जो 1 साल इसने आयत के बगैर गुजारा था वो बेहद मुश्किल था। अजियत में तड़पते हुए, अपने आप को तकलीफ़ पहुंचाते वो कहीं से भी बस आयत को ढूंढना चाहता था, मगर वो थी कि ऐसी गुमी कि मिलकर ही नहीं दे रही थी। मगर अब 4 साल बाद वो कदरे संभल चुका था। बड़ी हुई दाढ़ी जो इसके वजह चेहरे पर और भी ज़्यादा पुरकशिश लगती थी। बाल जेल से सेट किए हुए सूट में मलबूस वो पहले से ज़्यादा वजी और पुरकशिश नौजवान बन चुका था। मगर एक बात थी कि इसके अंदर पहले नहीं थी, वो ये थी कि इसकी कसरत से सिगरेट नोशी करने से स्याह लब, मगर वो इसके चेहरे पर बुरे नहीं लगते थे, मगर इसकी वजाहत में और ज़्यादा इजाफा करते थे। हर गुजरते दिन के साथ वो और भी संजीदा होता जा रहा था। शानी ने गहरा सांस भरकर अपने बॉस की तरफ देखा था। इसने ज़्यादा बात करना तर्क कर दिया था। खाना वो बराए नाम ही खाता था। नींद इससे आती नहीं थी और वो बेचैनी से बस सिर्फ एक वजूद का मुंतज़िर था। ठीक है, तुम जाओ, संजीदगी से काम में मसरूफ़ बिना शानी को देखे हुए बोला था, जबकि वो उस बात में सर हिलाता हुआ पीछे पलट चुका था। इसे दरवाज़ा बंद किया। दरियान ने गहरी सांस लेते हुए अपना सर उठाकर ऊपर की तरफ देखा। एक आह थी जो लबों से निकली थी। वो जानता था ये जो कुछ भी इसके साथ हो रहा है वो इसका किया हुआ है, मगर अब तो वो माफ़ी मांग कर भी थक चुका था। इसकी रूह थकने लगी थी। एक खामोशी फरियाद थी, वो इससे मिल जाए, बस वो इससे मिल जाए। सर, एक बिजनेस डील है जिसके चलते हमें दूसरे शहर जाना पड़ेगा। अगर आप कहें तो ये डील मैं किसी और को दे दूँ, इस कदर ज़रूरी भी नहीं है। और वो जगह जहाँ पर डील रखी थी यहाँ से बहुत दूर है, दूसरे शहर में, मेन एरिया से काफ़ी दूर वो जगह है, क्योंकि कंपनी के ओनर जो हमारे साथ डील करना चाहते हैं, इन्हें भीड़ भाड़ वाली जगह पसंद नहीं। वो कदरे पुरस्कून जगह का इंतखाब करते हैं ताकि इनको किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। शानी जो इस वक्त एक रिपोर्ट की फ़ाइल थामे हुए था, इसे तफसीलात से आगाह करते हुए धीमी आवाज़ में बता रहा था, जबकि अपना रुख खिड़की की जानब किए सिगरेट के गहरे कैश लेता हुआ किसी सोच में गुम था, मगर कान बखूबी से एक एक लफ्ज़ को सुन रहे थे। अगर ज़रूरी नहीं है तो मुझे बताने की क्या ज़रूरत है, किसी को भी दे दो,
कोई भी चला जाए, संजीदगी से कहता हुआ एक बेजार सा था। शानी जानता था कि सबसे आयत इसकी ज़िंदगी से गई है, वो किस कदर ज़िंदगी से बेजार शख्स बन चुका है। हर एक बात जो इसके लिए बेहद अहम होती थी वो इसे वहीं छोड़ देता था। अब वो किसी से घुलना मिलना कम ही पसंद करता था। सोचों में डूबे हुए वो इंतहाई पसंद शख्स बन चुका था। नहीं बल्कि रुको, मैं जाऊंगा, कार का इंतज़ाम करो और ज़रूरी पॉइंट्स मुझसे डिस्कस कर लो, कब निकलना है। संजीदगी से शानी को देखकर वो कहता हैरत में ही डाल चुका था। अचानक से इसके दिमाग का बदल जाना ये कोई संगीन इशारा था, जबकि वो अपनी हैरत पर काबू पाते हुए इसे मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहा था। हैरत ही हैरत थी, जबकि दरियान खुद भी हैरत से अपनी बदलती हुई इस कैफियत से गुजर रहा था। वो नहीं जानता था कि क्यों इसका दिल इस कदर अचानक वहाँ जाने के लिए मचल रहा है। इसकी रूह बेचैन थी और इसका दिल ज़ोरों से धड़कने लगा। वो अपने दिल की कैफियत से हैरान था। ऐसा लगता था जैसे जैसे कोई मुर्जा होने वाला हो। वो हैरान था, आखिर ऐसा क्या है। सर, ये वो रेस्टोरेंट का एरिया है जहाँ आपकी मीटिंग मिस्टर नवाज से रखी गई है। वो ज़्यादा सोशलाइज पर्सन नहीं है, इसीलिए अलग जगह पर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। आप चलें, यहाँ एक साइड पर सुकून जगह है, बहुत ही पुरसुकून जगह है, वहाँ चलकर बैठिए। मिस्टर नवाज को इतला कर देता हूँ कि आप आ चुके हैं। संजीदगी से दरियान को देखकर कहता हुआ शानी इसको दूसरी जगह की तरफ इशारा कर चुका था, जबकि दरियान बात को समझता हुआ इस बात में सार हिलाते वहाँ से आगे की तरफ बढ़ गया था। इसका दिल ना जाने क्यों मगर ज़ोरों से धड़क रहा था। सांसें बढ़ती हुई महसूस हो रही थी। ऐसा लगता था कि कभी इसका सांस रुक जाएगा, वो बेबस कुछ कर नहीं सकेगा। आगे बढ़ते हुए वो कदरे पुरसकून गोशे में कुर्सी संभाल चुका था, जबकि जेब से सिगरेट का निकाल कर सुलगाते हुए इसके साथ खुद ही जला देना चाहता था। काफ़ी देर बाद इसे अपने पीछे की सी आहट की आवाज़ सुनाई दी। फिर एक निस्वानी आवाज़ इसे अपनी जगह पर मंजमद कर चुकी थी। सर, अगर आप परमिशन दे तो मैं सफाई कर दूं? नरम आवाज़ में पूछती हुई वो अपनी जगह पर मंजमद कर चुकी थी, जबकि अपनी जगह पर जमकर बैठा हुआ इस आवाज़ के शहर में खो चुका था। वो इसकी आवाज़ को लाखों में भी पहचान सकता था, जिसकी खातिर इसने अपने 4 साल बर्बाद किए थे। वो इस आवाज़ को कैसे नहीं पहचानता। कपकपाते हाथों से सिरगट गिर गई, फर्श को सलामी दे रही थी। अपनी जगह से आराम से खड़े होते वो दिल को सामने मौजूद इंसान के लिए मजबूत कर रहा था। तभी धीरे से पलटते हुए इसे देखता हुआ अपनी सांसें रोक चुका था। वो वही थी, वो खुदा, वो वही थी। वो इसे मिल चुकी थी। इसका दिल इसे बिल्कुल ठीक इशारा दे रहा था। इसका सांस रुक चुका था। ये मौजज़ा था जिसकी खातिर वो पिछले 4 साल से तड़प रहा था। वो इसके सामने थी। इसके निकाह में मौजूद औरत इसके सामने थी, जबकि आयत अपनी सांसें तक रोकर सामने खड़े इंसान को देख रही थी। खौफ की एक लहर इसके वजूद में सरायत कर चुकी थी। घबराहट से एक कदम पीछे लेते हुए अपनी जगह पर रुक चुकी थी। सांसें और दिल दोनों ही दगा देते बंद होने को थे। मगर वो यहाँ क्या कर रहा था? इसे कैसे पता कि वो यहाँ मौजूद है? वो दोनों एक दूसरे की हालत से बेनियाज, अपनी अपनी कैफियत में घिरे हुए एक दूसरे को बेखुदी तक देख रहे थे। आयत कपकपाते लबों से सरगोशी नमा आवाज़ बरामद हुई थी, मगर इसको सीने से सुनने से पहले ही खौफ के ज़ेर असर आयत बेहोशो हवास बेगाना हो चुकी थी। इससे पहले कि फ़र्श को सलामी देती दरियान लगारी ने आगे बढ़कर इसे अपने बाजू के हसार में थामा था। इसे लेकर नीचे फर्श पर बैठता हुआ इसके गिद्ध मजबूती से अपने बाजू का हसार कायम कर चुका था, जबकि इसके सर को चूमता वो नम आंखों से बार बार इसका नाम पुकारे जा रहा था। अगर आयत इस वक्त अपनी होश में होती तो वो दोबारा इसे देखकर बेहोश हो जाती, क्योंकि वो दरियान लगारी की बिल्कुल मुख्तलिफ साइड थी जो इससे पहले कभी नहीं देखी थी। जिस दरियान लगारी से वो भागी थी वो एहसास जज्बात से आरी इंसान था, मगर मगर ये तो जज्बात और एहसासात से गुंदा हुआ एक खूबसूरत नौजवान था, जिसके अंदर इसके लिए मोहब्बत कूट कूट कर भर दी गई थी। जबकि दरियान इसे अपने बाजू के हसार में कैद किए नम आंखों से बार बार इसका सर चूमता और खुदा के हजूर शुक्र कर रहा था, जिससे इसकी सांसें वापस लौटा दी थी। इसे अपना वजूद फिर से जिंदा महसूस हो रहा था। आयत की गुर्बत में अपनी सांसें फिर से दौड़ती हुई महसूस हो रही थी और दिल धड़क धड़क कर इसके लिए पागल होते चला था। अपने बाजू के हसार में इसे उठाते हुए वहां से बाहर की जानब निकला था। इससे पहले कि वो अपनी गाड़ी में बिठाता, एक बच्ची भागते हुए आगे आकर इसके सामने ठहर गई थी, जबकि दरिया ने धड़कते हुए दिल के साथ सामने मौजूद 3 साला बच्ची को देखा था। मेरी मामा को किधर लेकर जा रहे हैं? अपनी तोतली आवाज़ में बोलते हुए वो इसे हैरान ही तो कर गई थी। तो क्या ये इसकी? हैरत से वो इसे देखता हुआ मज़ीद कुछ भी सोच नहीं सका। दरवाज़ा खोलकर इसे गाड़ी में बैठाता हुआ वो इस बच्ची को झुककर उठा चुका था। ये आपकी कौन लगती हैं? संजीदगी से इस बच्ची को देखकर कहता
وہ دوسرا اشارہ آیت کی طرف کر چکا تھا، جب وہ پچھلی سیٹ سے اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ تھی۔ یہ محمل کی ماما ہے، سنجیدگی سے اپنی ماں کو دیکھ کر کہتی ہے۔ وہ دوسری نظر اپنے باپ کی طرف ڈال چکی تھی، جبکہ دریان دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ دونوں ماں بیٹی کو دیکھتا تھا۔ کیا آپ کا نام محمل ہے؟ سنجیدگی سے اس بچی کے پھولے پھولے گالوں کو دیکھتا ہوا وہ گویا ہوا تھا، جا کے وہ فقط اسبات میں سر ہلا چکی تھی، تبھی جھکتے ہوئے اس کے گالوں کو چوم چکا تھا۔ یہ اس کی نعمت تھی جس کی اس نے ناشکری کی تھی۔ نم آنکھوں سے دونوں کو شکر گزاری سے دیکھتا ہوا بے حد شکر گزار تھا، تبھی گہرا سانس بھرتے ہوئے اس بچی کی جانب دیکھا تھا جو حیران نظروں سے اپنی ماما اور باپ دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ میں آپ کا پاپا ہوں، کیا مجھے جانتی ہیں؟ سنجیدگی سے محمل کو دیکھ کر کہتا ہوا وہ اسے حیرت سے اپنی آنکھیں بڑی بڑی کرنے پر مجبور کر چکا تھا، جبکہ ایک لفظ پاپا سن کر وہ خوشی سے چہکتے ہوئے اس کے گلے لگی۔ کیا آپ میرے پاپا ہیں؟ کیا آپ محمل کے پاپا ہیں؟ سنجیدگی سے مسکراتے ہوئے لہجے میں بولتے ہوئے وہ فٹ سے اس کے دونوں گال چوم چکی تھی، جبکہ حیران نظروں سے محمل کو دیکھتا ہوا وہ پچھلے 4 سال میں پہلی دفعہ کھل کر مسکرایا تھا۔ تبھی اپنا سر اس بات میں ہلاتے ہوئے وہ اسے لیتے گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ وہ اسے اپنے بازوؤں کے حصار میں اٹھاتے ہوئے اندر داخل ہوا تھا۔ وہ اسے واپس اپنی قید میں لے کر آ چکا تھا، مگر اس کے بار وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک اور وجود بھی تھا جو اب دریان لگاری کی سانسوں کی ضمانت بن چکا تھا۔ محمل کو دوسرے کمرے میں اپنے رائٹ ہینڈ شانی کے ساتھ بھیجتا ہوا وہ آیت کو بازو میں اٹھائے اپنے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ بستر پر اسے لٹاتے ہوئے وہ گہری سانس اس پر ڈال کر اپنے کوٹ کو اتارتے اس کے ساتھ ہی بیٹھا تھا۔ چہرے پر سے نرمی سے ایک بار ہٹاتا وہ بے خودی سے دیکھتے گیا۔ اس لڑکی نے اس کے 4 سال برباد کر دیے تھے۔ اس لڑکی نے اسے پیچھے اس قدر خوار کیا تھا کہ وہ اپنی سانسوں میں ہی الجھنے لگا تھا، مگر پھر بھی یہ لڑکی اس کے دل میں بہت اونچی جگہ پر فائز تھی، جہاں سے کوئی بھی اسے 1 انچ نہیں ہلا پایا تھا۔ تبھی آج وہ یہاں تھی، دریان لگاری کے بازو میں، جہاں سے کوئی اسے چھین نہیں لے سکتا تھا، اور نہ صرف وہ اسے واپس لے آیا تھا بلکہ اس کے ساتھ ایک پیاری سی 3 سالہ بچی بھی لایا تھا۔ اسے کیا پتا اس نے یہ 4 سال کس قدر عذاب میں اس کے بغیر گزارے ہیں۔ تم جاگ جاؤ، تم نے جس قدر اذیت میں مجھے پچھلے 4 سالوں سے جھونک رہا تھا، تمہیں اس کی ایک ایک پل کا حساب دوں گی۔ نرمی سے اس کے کانوں کے گرد جھک کر سرگوشی کرتے ہوئے اس کے کان کی لو کو چوم چکا تھا، جبکہ آیت کے لمس پر کسمساتے ہوئے اٹھ چکی تھی، اپنے پلکوں کو بار بار جھپک جھپک کر یاد کرنے کی کوشش کرتے ہوئے بالآخر اسے سب یاد آ چکا تھا۔ خوف سے لرزتے ہوئے وجود کے ساتھ دریان کی طرف دیکھتی وہ ایک ہی جھٹکے میں اٹھ بیٹھی تھی، جبکہ اس سے دور ہوتا دیکھ کر آیت کی کمر کے گرد اپنے بازو لپیٹتا وہ اپنے بے حد قریب کر چکا تھا۔ کہاں جا رہی ہو بیوی؟ سنجیدہ اور سپاٹ لہجے میں بولتا ہوا اس کے خوف پہ مزید اضافہ کر گیا۔ وہ اسے تنگ کر رہا تھا جس سے اس نے پچھلے 4 سالوں سے کر رکھا تھا، جبکہ آیت بے خودی سے اسے دیکھ گئی، بلا شبہ وہ زیادہ وجہ ہو گیا تھا۔ اس کے چہرے پر بڑھتی ہوئی داڑھی سے سنجیدہ بنا رہی تھی، جبکہ سیاہ مال پڑتے ہوئے ہونٹ کو دیکھ کر اسے نہایت شدید افسوس ہوا تھا۔ وہ پھر سے بہت زیادہ سگریٹ نوشی کرنے لگا تھا۔ کہیں نہیں دریان، مجھے جانے دو۔ خوف سے لرزتے ہوئے دریان کے سینے پر اپنے بازو رکھتے ہوئے خود کو اسے چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کی چٹانی گرفت میں ایسا ہونا ممکن نہیں تھا۔ 4 سال، تم نے میرے 4 سال برباد کر دیے، اور ابھی بھی تم یہ کہہ رہی ہو مجھے جانے دو۔ سنجیدگی سے اس کے چہرے کو دیکھ کر کہتا ہوا اپنی نظریں نہیں ہٹا پایا تھا، جبکہ وہ خوف سے کپکپاتے ہوئے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے حصار میں موجود تھی۔ ایسا نہیں ہے، میں بس ڈر گئی تھی، سنجیدگی سے اپنی نظریں جھکا کر کہتی ہوئی کپکپاتے وجود کے ساتھ اس کے حصار میں قید تھی۔ اب تو وہ کوشش بھی ترک کر چکی تھی، جانتی تھی جب تک وہ خود نہ چاہے اس کے حصار سے آزاد نہیں ہو سکتی۔ ڈر گئی تھی؟ تمہارے ڈرنے سے میرے 4 سال ضائع کر دیا، اور آج بھی اگر میں وہاں نہیں آتا تو تم پلٹ کر کبھی میرے پاس واپس نہیں آتی۔ سنجیدگی سے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے وہ سپاٹ لہجے میں بولا تھا، جبکہ اس کے لہجے کی سختی محسوس کر کے وہ کپکپا اٹھی تھی۔ دریان، مجھے معاف کر دیں، مگر میں اپنے بچے کو آپ کی خاطر نہیں مار سکتی تھی، مجھے معاف کر دیں۔ نرمی سے بولتے ہوئے آنسو اس کی آنکھوں سے پھسلتے گالوں پر بہے تھے، جبکہ اس کی قربت میں لرزتے ہوئے وہ اپنے آنے والے انجام کو سوچ کر کانپ رہی تھی۔ میں تمہیں ہرگز معاف نہیں کروں گا، سنجیدگی سے کہتا ہوا جھک کر اس کے کندھوں پر نرمی سے کاٹ چکا تھا، جبکہ اس کی خوشبو میں گہرا سانس بھرتے ہوئے خود کو کسی اور ہی دنیا میں محسوس کر رہی تھی۔ اس خوشبو کے لیے پچھلے 4 سال سے در بدر بھٹکا تھا، اور بالآخر اب جا کر خدا کو اس پر رحم آ ہی گیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تم نے جو میرے ساتھ کانٹریکٹ سائن کیا تھا، اسے توڑنے کے لیے میں تم پر کیس کر سکتا ہوں، اور تمہیں پتہ ہے تمہیں مجھے کتنے پیسے ادا کرنے ہوں گے؟
नरमी से इसके कानों में सरगोशियाँ ढेलते हुए वो इसके सांसें अपनी जगह पर रोकने का बाइस बना था। इसके पास तो पैसे नहीं थे, वो तो कोर्ट कचहरियों के चक्कर कैसे भुगतती, मगर गलती की थी तो सजा तो भुगतनी थी। तभी सूसू करती नाक के सहारे से दरियान की तरफ सर उठाकर देखा, जबकि वो हसीन नज़ारा देखकर अपनी जगह पर जम चुका था। 2 मिलियन, तुमने मुझे 2 मिलियन देने हैं, बोलते हुए झुककर वो इसकी आंखों को चूम चुका था, जबकि वो तो इतनी रकम सुनकर कपकपा कर रह गई थी। इसके पास तो पैसे नहीं थे, वो कैसे ये सब कुछ अदा करती। मेरे पास पैसे नहीं हैं, संजीदगी से बोलते हुए इसे बिल्कुल एक छोटी सी बच्ची लगी थी। तो फिर ठीक है, तुम्हें मेरे साथ एक और कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होगा, संजीदगी से कहते हुए इसके चेहरे के एक एक नकूश को चूम रहा था। इसके लम्स में नमरी नरमी थी। कैसा कॉन्ट्रैक्ट? इसकी सुई तो बस कॉन्ट्रैक्ट लफ्ज़ पर ही अटकी हुई थी। वो इसे कहाँ खुद को बेखुदी से तकता और नरम भरी गिरफ्त में इसके लम्स को महसूस कर रही थी। तुम्हें मेरे साथ अपनी बाकी के आने वाली तमाम ज़िंदगी गुजारनी होगी, और इस बार अगर तुम भागी तो मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा। संजीदगी से सपाट लहजे में बोलता हुआ इसे अपनी सांसें रोकने पर मजबूर कर गया। महमल, महमल कहाँ है? संजीदगी से बोलते हुए इसे नहायत ही दिलकश लगी थी। महमल मेरी बेटी है, मेरा खून है, वो मेरे पास रह गई, और तुम्हें हर साल मुझे एक बच्चा देना होगा। संजीदगी से कहता हुआ इसे अपनी आंखें बड़ी बड़ी करने पर मजबूर कर गया। वो हर साल मैं तो नहीं दे सकती, झिड़कते हुए वो इसे बोली, जबकि वो इसके इस चेहरे पर बिखरते हुए रंगों पर मुस्कुरा दिया था। दोनों इनकी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई थी। मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। मुझे कोई हक नहीं बनता था कि तुम्हारे साथ ये सब कुछ करता। संजीदगी से बोलता हुआ झुककर आयत की नाम आंखें चूम चुका था, जबकि वो भारी होते हुए दिल के साथ फक्त इस बात में सर हिला गई थी। इसमें किसी का कसूर नहीं था। ये जो कुछ हुआ था वो नसीब में ही लिखा था। वो सिर्फ सोच कर रह गई थी। बाबा। तभी महमल दरवाज़ा खोलकर अंदर आती हुई इन दोनों के दरमियान बिस्तर पर चढ़कर गले लग गई थी, जबकि दरियान लगारी अपने बाजू में कैद दोनों खुशियों को देखकर बेहद खुश था। खुदा इस पर रहमान हो गया था, मगर 4 साल बाद ही सही, जब अपनी गलतियों का एहसास हो चुका था।